बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलमान खान आपकी खिदमत में गुफ्तार चैनल पर हाजिर है। जैसे कि आप जानते हैं गुफ्तार चैनल आपके लिए मुख्तलिफ नौइयत के प्रोग्राम लेकर आता है, लेकिन आज का प्रोग्राम ख़ास नौइयत का है और इसकी वजह यह है कि आज हम पाकिस्तान के ज़िला रहीमिया खान में मौजूद हैं और आज हम आपसे मुतारिफ़ करवाएंगे रहीमिया खान की जानी पहचानी शख्सियात से। लेकिन और जैसे कि नाज़रीन आप जानते हैं कि रहीमिया खान जो हैं वो पंजाब का आखिरी ज़िला है और ये पंजाब के उस इलाके में मौजूद है या ये वो इलाका है जहाँ पे पंजाबी और सराइकी दोनों ज़बानें बोली जाती हैं। तो हम आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, हम आपको अपने जो आज के मेहमान हैं उनसे मुतारफ़ करवाएंगे। हमारे पहले मेहमान जो हैं वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, ख़ास तौर पर इस इलाके के हवाले से, क्योंकि FM 99 में भी ये आपको इनको सुन सकते हैं। रहीमिया खान के लोग इनको अच्छी तरह जानते हैं। PTV मुल्तान से भी जो हैं ये आपको ऑन एयर नज़र आएंगे और ये बहुत बड़े शायर भी हैं। इनकी शायरी की कहीं किताबें भी मार्केट में आ चुकी हैं, ये हम उनसे पूछेंगे। और इसके अलावा नाज़रीन ये मुशायरों में भी आपको नज़र आते हैं। आपने इनको आप में से बहुत से लोगों ने, वो लोग जो फ़न को, सुखन को और अदब को समझते हैं वो यकीनन इनसे वाकिफ़ होंगे। और वो एक गवर्नमेंट कॉलेज में बतौर प्रोफेसर भी अपनी खिदमत जो हैं वो पेश कर रहे हैं और सरंजाम दे रहे हैं। जी नाज़रीन, तो चलते हैं, आपका तारुफ करवाते हैं प्रोफेसर शहबाज नैयर साहब से, जो प्रोफेसर भी हैं, शायर भी हैं और एंकर भी हैं और रहीमिया खान के जो हैं जाने पहचाने शख्सियत है। अस्सलाम वालेकुम शहबाज नैयर साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रिया जी, आपने हमें टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं, आपकी मोहब्बत है कि आप हमारे शहर में तशरीफ़ लाए और आपने मिल बैठने का एक खूबसूरत बहाना ढूंढा। और नाज़रीन हम आपको अपनी दूसरी मेहमान से भी मुतारफ़ करवा दें। दूसरी मेहमान जो हैं वो उनका तारुफ भी इन्हीं के तारुफ से हैं। वो इस तरह से है कि ये FM 99 जो है चलाते हैं, ऐसा ये सब। और FM 99 पे जो इनकी सबसे अच्छी लिसनर हैं, जो इस वक्त रहीमिया खान के नानी ऑफ रहीमिया खान यानी रहीमिया खान की नानी बन चुकी हैं, जो कि बाकायदा से मेरे ख्याल से आपको वो आपकी लिसनर्स हैं, आपको कॉल्स करती हैं और पूरा रहीमिया खान उनकी कहानियाँ सुनता है और उनके बारे में शहबाज साहब आपको ज़्यादा बताएंगे। तो जी हमारी अगली मेहमान है बुशरा, नानी रहीमिया खान की नानी। बुशरा बाजी, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं? बहुत ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप हमारे प्रोग्राम में आए। जी शहबाज साहब, आपसे शुरू करते हैं। इतने सारे काम, आप प्रोफेसर भी हैं, एंकर भी है, राइटर भी है, शायर भी हैं और न जाने और भी कितने प्रोग्राम्स आप करते हैं, तो ये कैसे मैनेज कर लेते हैं? अल्लाह ताला जब किसी पर करम करता है ना, वो से मल्टी टैलेंटेड बना देता है। बिल्कुल। और मेरा मानना है कि हम सबको अल्लाह ने बहुत सी सलाहियतों से नवाजा हुआ है। ऐसा ही बिल्कुल। अच्छा, हम सिर्फ अपनी चीज़ों को मैनेज नहीं करते, हम सिर्फ उनको देखते, सोचते और पहचानते नहीं हैं, बस मसला इतना होता है। अब मैं बुनियादी तौर पर शायर हूँ। शायर जब शेर कहता है तो वो किसी को सुनाता भी है। जब वो सुनाने के लिए मुझे अल्लाह ने FM दे दिया। शेर तो मैंने कहा हुआ है, मैंने FM देकर सुना दिया। अच्छा, फिर उसको वेल मैनर्ड तरीके में ढालने के लिए अल्लाह ने मुझे लेक्चरशिप दे दी कि मैं गवर्नमेंट ख्वाजा फरीद गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में उर्दू डिपार्टमेंट में लेक्चरर हूँ मैं। अच्छा, वहाँ जब उन बच्चों को डील करते हैं, टैकल करते हैं, उनके जज्बात, उनके एहसासात, उनके रंग देखते हैं, वो कई रंग हैं जो जब हम लफ्जों में, शेरों में डालते हैं तो यकीन कीजिए हमारी शायरी को भी चार चांद लग जाते हैं। इस तरह सारी चीजें आपस में इंटरलिंक हैं दूसरे के साथ। और फिर जब जो बंदा रेडियो पर बोलता है, मैं समझता हूँ कि वो लहजे की जितनी अच्छी प्रैक्टिस या लहजे का जितना उतार चढ़ाव वो सीखता है, शायद वो आम आदमी नहीं सीख सकता। तो मेरी सारी चीजें मिलकर इनके तवस्सुत से मैं टीवी तक पहुंचा और फिर रब का करम हर जगह शामिल हाल रहा। तो रेडियो भी, शायरी भी, टीवी भी, सभी कुछ बड़े खूबसूरत अंदाज में चलता रहा। शहबाज साहब, जो एक फ़िक्र अलमिया बन चुका है मौजूदा जो हमारी यंग जनरेशन से, यूँ समझे कि किताब इनसे कुचक ली गई है, किताब रीडर्स नहीं हैं आप। तो क्या कहेंगे, आप की किताब बुक्स भी हैं और आप बुक्स भी लिख रहे हैं, तो क्या किताब लिखने में आजकल पजीराई मिलती है? हुजूर, अर्ज ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी पहली किताब तुम्हारे हो गए हैं हम, तुम्हारे उसका 7th एडिशन जी, उसका 6वां एडिशन आने वाला है, 7वां एडिशन सॉरी आने वाला है। और मैं इंशाल्लाह जो ही ये कोरोना का सिलसिला ये वाइंड अप हो रहा है, मैं इंशाल्लाह अपना अगला शेरी मजमुआ भी ले आऊंगा सामने। ठीक है। मेरा मानना ये है कि किताब ना खत्म हुई है ना खत्म हो सकती है। ऐसा ही आप यकीन कीजिए अल्लाह ताला की तरफ से जो बड़े इनामात इंसान को मिले उनमें से 4 किताबें भी शामिल हैं। ऐसे ही किताब का आगाज वहां से है, तो किताब कैसे खत्म हो सकती है? फिर किताब किसी न किसी सूरत में हमारे दरमियान मौजूद रहती ही है हमेशा। कभी कागजों और पत्तों पर लिखी हुई, कभी पत्थरों पर लिखी हुई, कभी जनाबे वाला हमारे पास ये हमारे हाथ में हुए कागजात और मुजल्लद जल्द की शक्ल में, और कभी अब ये PDF की शक्ल में हमारे जदीद देखें दौर के साथ साथ हमारे कंप्यूटर में, लैपटॉप में, मोबाइल में PDF की शक्ल में मौजूद है हमारे पास।
پھر آن لائن ای لائبریریز ہیں. ایسے ہی اب غور کیجیے کہ کتاب تو آج بھی چل رہی ہے, بس اس کی وقت کے ساتھ اس کی فارمز, اس کی اشکال بدل رہی ہیں, اس کی حیتیں بدل رہی ہیں. اور یہ سلسلہ جب تک انسان ہے, انسان خواب دیکھ رہا ہے, انسان لفظ بن رہا ہے, لفظ بول رہا ہے, تب تک کتاب, صاحب کتاب اور قاری کتاب کبھی ختم نہیں ہو سکتا. اچھا, لکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کو میوزک کا بھی بڑا شوق ہے, تو یہ کیسے آپ ایسا ہے کہ بولنے کے میں شاعر نا, جی شاعر جو ہوتا ہے اسے رب کی طرف سے ردھم لے عطا ہوتی ہے, بالکل ایسے, اور وہ ردھم یا لے, وہ موسیقیت, غنائیت اگر طبیعت میں شامل نہ ہو تو وہ کبھی بھی اچھا مزے کا, جسے کہتے ہیں سریلا شاعر نہیں بن, یا من بھاونا شاعر نہیں بن سکتا. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک شاعر اچھے طریقے سے میوزک سے اس کو ہوا آیا ہو تو وہ زیادہ اچھے جو ہے نا لیرکس لکھ سکتے ہیں انسٹیڈ آف دیٹ کے جن کو نہیں ہے؟ اب غور کیجئے کہ فلم انڈسٹری میں, جیسے فلم انڈسٹری پاکستان کی ہو یا انڈیا کی ہو, دونوں طرف وہ شاعر جو خود موسیقار بھی ہیں یا وہ موسیقار جو خود شاعر بھی ہیں, ان کے گانے زیادہ ہٹ ہوئے ہیں. ہمارے پاکستان میں ہمارے دوست ہیں افضل عاجز, جن کا لکھا ہوا گانا ہے پیار نہ صحیح اس سے دیکھ لیا کر بیماراں نوں شفا مل جاندی ہے. اب اس کے شاعر بھی وہ خود ہیں, کمپوزر بھی خود ہیں, میوزک ڈائریکٹر بھی خود ہیں. ان کے بے شمار گانے ہیں جو مشہور زمانہ ہیں, عطا اللہ سے خلوی کی زبانی, شفا اللہ روکھڑی کی زبانی, ان کے بیٹے کی زبانی, اور کئی اور گانے. ٹھیک ہے, آخری دنوں میں اب ان کا گانا آیا تھا نہا مجھے خواب چایا ماہی, میں ستی پئی نو جگایا ماہی. اب افضل عاجز خود شاعر ہے, خود موسیقار ہے. اس طرح انڈین فلم انڈسٹری میں آنند راج آنند, جن کے بے شمار فلموں کے گیت ہیں, گووندا کے, شاہ رخ خان کے, فلاں کے, وہ خود شاعر بھی ہیں اور خود وہ جناب والا کمپوزر بھی ہیں. لہٰذا انہوں نے کمال کر دیا. جب شاعر جس کو لفظ کی, سر کی, لے کی سینس ہوتی ہے, جب وہ شعر کہتا ہے اس کے شعر گنگناتے ہوئے ہوتے ہیں, یوں لفظ تھرکتے ہوئے آتے ہیں, رقص کرتے ہوئے آتے ہیں. یقین کیجئے وہ زیادہ مزہ آتا ہے. اور میں کیونکہ خود گانے لکھتا ہوں, میرے اپنے گانے, کچھ گانے جو خود میں نے کمپوز خود کیے ہیں, میں موسیقی نہیں جانتا, اور ان کو گائے بھی صرف تھوڑا سا کن سرا میں نہیں, اتنا بھی تھوڑی جو عزت بنی ہے, میں کہتا ہوں میں برا گا کے وہ خراب نہ کروں. گائے اچھے سنگروں نے ہیں. اب میرے دوست ہیں بہت اچھے, اجمل ساجد صاحب, انہوں نے گائے ہیں. عدنان ارشد ہے, ارم سیال ہے, کومل خان ہے, اچھا اخلاق احمد ہے, حمیرہ چنہ ہے, شرافت علی خان ہے, جنہوں نے میرے لیے گیت گائے. بلکہ پچھلے دنوں میرا ایک سانگ آیا ہے جو اجمل بھائی نے گایا ہے, اجمل ساجد صاحب نے, پنجابی سانگ ہے, وہ بہت مزے کا سانگ ہے, مجھے پرسنلی بہت پسند ہے وہ. جی تھوڑا سا بتائیے گا تاکہ آپ. جی اس کی جو کمپوزیشن, جو دھن میں نے بنائی تھی وہ میں گنگنا دیتا ہوں. اجمل بھائی نے اس کو ذرا سا موڈیفائی اور بہتر کیا ہے. ٹھیک ہے, وہ ہے کہ بشرا آپا کی اجازت سے پہلے بتاتا چلوں کہ بشرا آپا نہیں, ان کی طرف ہم آئیں گے, ان سے تو لسنر بڑی ماشاءاللہ باذوق شخصیت ہے. میں بتاؤں گا کس طرح کی ہماری لسنر ہے. گانا ہے کہ تارا تارا گن دے رہندے اکھ چوں وگدے اتھرو, نہ تو ساڈے کوڑ رہو نہ تیرے پیار دی خوشبو, اسی دکھ دے سمندراں چ, دکھ دے سمندراں چ ڈوب چلے ویکھ تیرے باجوں اسی کنے کلے ویکھ تیرے باجوں اسی کنے کلے. جی زبردست, بہت مزہ آیا. اچھا ابھی بشرا مجھے یہ بتائیں کہ اس عمر میں تو جو آپ کی ماشاءاللہ میرے خیال سے بہویں بھی ہوں گی, بیٹے بھی ہوں گے, اور گھر میں بیٹیاں بھی ہوں گی, تو ساسیں تو بہوؤں کو تنگ کرتی ہیں, آپ کس طرف چل پڑی ہیں؟ آپ تو آپ کس طرح تنگ کرتی ہیں, آپ کس طرف چل پڑی؟ جی آپ ایف ایم کو سنتی ہیں اور پورے اپنی ساری باتیں ان کو سنانے کے بجائے پورے رحیم خان کو سناتی. کسی کو تنگ کرنا ہے جی نہیں, وہ ویسے بتائیں گا. جی نیچر ہی نہیں میری, تو بس یہ کہ مطلب اب میں فری ہوں نا, بچے میرے فری ہیں بالکل. تو ریڈیو میں شروع سے بچپن سے سنی تھی, اپنے ابو سے کے ساتھ سنتی رہی ہوں. میرے ابو نے مجھے جہیز میں ریڈیو دیا تھا. زبردست, جہیز میں ریڈیو دیا تھا. یہ جہیز میں انہوں نے دیا تھا, آپ کی ڈیمانڈ تھی؟ یہ میں سنتی تھی نا. اچھا, تو نے کہا سنتی تھی, مجھے دے دیا تھا. مزاج آپ سنائی تھی, مطلب خبریں یہ نہیں کہ اب مطلب خبریں بھی سننا تھے, ابو باہر ہوتے جب آتے ان کو بتاتے کہ آج بی بی سی نے یہ بول دیا. اچھا
अब्बू के लिए BBC के लिए बताते थे हाँ भी जैसे कोई ऐसे इवेंट होता था या कोई ऐसे हादसे हो जाते थे खुदा न खास्ता, तो फिर खास खबरें होती हैं जैसे जंगें हो रही होती थी, तो फिर मैं उनको बताती थी कि अब आज ये हुआ जैसे हुआ ऐसे उन्होंने बताया। फिर रात को जब डिटेल से वो BBC 9 बजे जब आता था खबरनामा, तो हम फिर इकट्ठे बैठ के सुना करते थे। तो उनके साथ सुना, फिर जो मेरे ससुर थे माशाल्लाह उनके नसीब करे, वो भी बहुत शौकीन थे रेडियो के, फिर उनके साथ सुनते रहे। फिर मेरे मियाँ मतलब टीवी छोड़ के हम रेडियो सुनते थे। अभी भी मेरा ये हाल है कि मैं मतलब टीवी नहीं देखती, मुझे रेडियो सुनना होता है। रेडियो से मोहब्बत का जो आपका एक जज्बा था, जो आपका वो आज तक कायम दायम रखा। मैंने बहुत सीखा, मतलब बोलना सीखा मैंने उससे। ठीक है। और कहते हैं ना कि बंदा सुनता है ना, जी जी हाँ जी, आपने सुन ली, अच्छा लिसनर ही अच्छा स्पीकर होता है। अच्छा देखिए जी, इंसान, मुझे एक हिंदू पंडित ने बताया था जी, इंसान दो तरह से सीखता है, एक सुनकर सीखता और एक ठोकर खा के सीखता है, इसके अलावा तीसरी कोई वो नहीं है। ये तो आपकी बात सही है। अच्छा मुझे आपसे ये पूछना है कि ये जो हमारे सोशल वर्कर्स हैं, जो हमारी घरेलू ख्वातीन हैं, हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बेटियां जो घर में बैठी हुई, वो कहती जी घर का काम ही इतना है, घर का काम ही इतना है, घर का काम ही नहीं मुकदा, तो आप ऐसा कैसे टाइम निकाल लेती हैं? ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने 6 बच्चे पाले माशाल्लाह, 4 बेटे 2 बेटियां, ठीक है ना, और सब माशाल्लाह अपने घर में आबाद हैं, अल्लाह ताला उनको आबाद रखे। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक वक्त था कि बहुत बिजी थी, ये रेडियो तब भी सुनती थी, तब भी रेडियो। अच्छा इनके रेडियो से ना मोहब्बत का एक तो मैं गवाह बैठा हूँ। मैंने रात को प्रोग्राम करा निगार ऋषभ, बड़े मध्यम सुरों में, बहुत जनाब के समय ना, मैं हूँ आपका मेजबान शहबाज नहीं, अब इस टोन में बात करनी, और रात के उस वक्त के पेश नजर, उस वक्त सिर्फ और सिर्फ बाज़ौक़ लोग ही 2 घंटे की ना वो स्पीड बर्दाश्त कर सकते हैं। अच्छा इन्होंने आखिरी 15-20 मिनट में मैं लाइव कॉल लेता था, उसमें ना आपा बुशरा ने, अनवर आपा बुशरा ने ऐसी खूबसूरत गुफ्तगू करनी, लगना कि यार कोई बहुत पढ़ा लिखा आदमी है, कोई बहुत बाशऊर इंसान है, सिर्फ गाने सुनने वाला नहीं है। ऐसा ही है ये बंदा बात, ये खातून बात सुनती भी है, बात समझती भी है, और बात करना भी जानती है ये। और हम सब, मैं हूँ, हुमैर आस है, हमारे आरजे साकिब हैं, हम सब लोग आपा बुशरा की हमेशा इस हवाले से इज्जत करते हैं कि जिस प्रोग्राम में आपा बुशरा आती हैं, यकीन कीजिए वो प्रोग्राम बहुत अच्छा है। अच्छा बुशरा भी ये सिंबल है हमारे लिए। मैं रेमिया खान आया हूँ, कुछ दिन यहाँ से रह रहा हूँ, तो वो बच्चे बड़े बैठ के शाम को कहानियाँ सुनाते हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं आपको ना नाना बुशरा की कहानी सुनाता हूँ। ये कहानी का क्या सीन है, सुना है आप रेमिया खान को कहानियाँ भी सुनाती हैं? मुझे ना अच्छा लगता है ना, असल मेरी दोस्ती ना बच्चों से बहुत ज्यादा है ना। अच्छा बच्चों से इसलिए तो हमसे है। बच्चे हमारे ठीक है बेटे जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो बच्चों से मेरी बहुत ज्यादा, अब बच्चों से के लेवल पे जब आपके बात करते हैं ना, तो तभी बच्चे आपके अपना बनते हैं। अब छोटा बच्चा है ना, आप कहें जी मैं खड़े होके बात करूं और वो नीचे हो, तो आपको ऊपर देख रहा होगा, उसको बात समझ नहीं, आप बैठ के उसके लेवल पे आके बात करते हैं, उसको बात समझ में आती है। तो इसलिए मेरे याद है कि बच्चे के लेवल पे आ गया, कहानी सुनाई, ऐसी कहानी सुनाई बच्चे देखते हैं किस उम्र के बच्चे हैं। ठीक है, हमारी उम्र की बच्चों को क्या कहानी सुनाएंगी जरा? आप तो नसीहत करूंगी के बंदे इस उम्र में बच्चों को सबसे जो चीज मतलब जो चुभती है वो नसीहत ही होती है। अच्छा आप हमें क्या नसीहत करेंगे? हम की शादीशुदा बच्चे हैं तो क्या नसीहत करेंगे? मजीद क्या नसीहत? अभी तो देखना एक तो बंदे के अंदर चेंज होने का हौसला होना चाहिए। हाँ बिल्कुल, बदलाव। जैसे आपकी उम्र जा रही है, आप उस तरह हो जाए। हाँ। जब आपके बच्चे छोटे हैं, अब बच्चों के साथ मैं अपनी बात शेयर करूंगी। जैसे मेरे बच्चे छोटे तो मैं अपने आप को छोटा महसूस करती थी ना, कि मुझे उनके लेवल पे आके मेरी बात करनी है, उनकी तरह मुझे उनको पढ़ाना है, वैसे उनके साथ रहना। वो जाग रहे हैं, मैं जाग रही हूँ, ठीक है ना, वो धूप में मैं धूप में हूँ, ठीक है ना। उनके मैं तो बहुत बड़ी, मैं तो नहीं, तुम्हारी मर्जी जो भी करना है, ऐसे तो नहीं होता ना, नहीं होता। तो आप उस लेवल पे आके आपको भी ये कहूँगी कि आप देखें आपके जो चल रहा है। हाँ। मतलब हर किस्म के गरीब अमीर या आपके ऑफिस में कोई जॉब कर रहा है किसी का, आप उसके लेवल पे आके बात, मतलब एक रोक जान होता है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता। यानी आप कहते हैं कि गरीब से अगर बात कर रहे हैं तो गरीब के लेवल और ठीक है, ये बड़ी अच्छी बात है ना। अच्छा समझ है ना। आपका झूले से मेरे ज़हन में एक ताज़ा ख्याल पैदा हुआ है जी बिस्मिल्लाह, कि माँ जो है उसके जितने बच्चे हैं, मतलब आपा के 6 बच्चे हैं जी, ऐसे बात ज़हन में आई है, तो आपा ने बचपन 7 दफा जिया है। एक दफा अपना बचपन 6 दफा उनके साथ बचपन जिया। ऐसे ही। हाँ बिल्कुल। मैं बड़ा सोच रहा था मेरी माँ ने बचपन 3 दफा जिया है, एक अपना बचपन 2 दफा हम बहन भाई। भाई क्या बात है आपा। अच्छा शिवम जी, मैं आपसे पूछूंगा, ऐसे लोग हमारे असासा हैं, ठीक है, ये है तो हम हैं, हम आज अगर यहाँ बैठे हुए तो इनकी वजह से बैठे और इनको देखते, तो कैसा लगता है कि जब
آپ کو ان لوگوں کا اس طرح کا اچھا رسپانس آتا ہے تو یہ کیا کہیں گے اسپیشلی ہمارے ویورز کے لیے؟ دیکھیے جہاں بڑے سمجھانے بجھانے والے اس طرح کے جو چیزوں کے اثرات کو نتائج کو دیکھ کے اچھی نصیحت بھی کرتے ہیں، اچھی کہانی بھی سناتے ہیں، اپنے معیار سے نیچے آ کے دوسروں کی سطح پہ آ کر ان سے بات کرنا جانتے ہیں، جو اس قدر عالی ظرف بڑے ہیں، وہ ایسے بڑے ہمیشہ نئی نسل بھی بڑی پیدا کرتے ہیں، اچھے لوگ پیدا کرتے ہیں. اور وہ جو چھچھورے ہیں، وہ جنہیں شعور نہیں، تمیز نہیں، ادب احترام نہیں، جب یہ لوگ ماں باپ بنیں گے تو سوچیں کہ یہ کیا حشر برپا کریں گے. آپ ایک پروفیسر بھی ہیں، موجودہ وقت کا ہم بھی آپ سے میں یقیناً آپ سے میری ایج زیادہ ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے وقت کے اسٹوڈنٹس آج کے طالب علم سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ دیکھیے میرا الگ ایکسپیرینس ہوا ہے کچھ. میں نے دیکھا ہے کہ جو دیہاتوں سے بچے آتے ہیں وہ کسی بھی علاقے کے ہیں، دیہاتی بچے شہریوں سے زیادہ مؤدب ہوتے ہیں. اس کی وجہ وہی ہے کہ ان کے بڑے ان میں ادب اور ادبیت زیادہ ڈالتے ہیں، انہیں احترام زیادہ درس دیتے ہیں، ان کا کانفیڈنس ہوتا ہے، وہ اوور کانفیڈنس کا شکار نہیں ہوتے. دیہاتی بچے زیادہ باادب ہوتے ہیں. اچھا دوسری بات یہ کہ استاد، میں خود ایک استاد ہوں، جب استاد آتا ہے کلاس میں، استاد اپنا کام بہت اچھا کرتا ہے، بچوں کو بہت اچھا پڑھا دے، فرینڈلی بیہیویئر کے ساتھ پڑھا دے، بچوں کو خوش بھی رکھے، پڑھائی بہت اچھا. میرا ماننا ہے کہ اچھے اور برے سارے بچے اس استاد کے سامنے ذاتی غلام کی طرح جھک جاتے ہیں اور دل سے اس کو آقا مان لیتے ہیں، مرشد مان لیتے ہیں. شرط یہ کہ استاد اپنا کام بہتر انداز میں بلکہ بہترین کر رہا ہو اپنی سطح پر. اور جب استاد نے اپنا کام ہی نہیں کرنا تو بچوں نے کیا متاثر ہونا اور بچوں نے کیا کام کرنا ہے اور کیا اسے بڑا ماننا ہے. ایسے نظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے پروگرام تو بہت سے کیے ہیں، لیکن یہ پروگرام کرتے ہوئے میں سوچ رہا تھا کہ یہ جو دو ہستیاں میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، یقین کیجئے کہ ان کے تجربے کو دیکھ کر میں کہتا ہوں کہ میرا تجربہ کچھ نہیں ہے. اور اگر میں ان سے گھنٹوں کیا دنوں باتیں کرتا رہا ہوں تو ہم ایسے ہی باتیں کرتے چلے جائیں گے اور ایسے ہی مزہ آتا جائے گا. لیکن ہمارے پاس کیونکہ وقت جو ہے وہ بہت لمیٹڈ ہے، لیکن اس وقت کو خوبصورت بنانے سے پہلے جاتے جاتے جو ہیں میں شہباز نیگر صاحب سے جو ہے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنی جو ہیں شاعری میں سے کچھ ہمیں سنائیں اور جاتے جاتے جناب جو ہے نا ہمارے موڈ بدل دیجیے. میں حاضر. جی سر. میں اپنی کتاب کی پہلی غزل جو کہ الحمدللہ مشہور ہوئی، معروف ہوئی اور پاکستان انڈیا میں میرے نام کے ساتھ تو بہت زیادہ آئی سامنے، کئی اور ناموں کے ساتھ بھی سامنے آئی. یہ فیس بک کے کرامات ہیں. اچھا میں نے دیکھا کہ لوگوں نے محسن نقوی کی غزلوں میں میرے نیگر لگا دیا محسن نکال کے. میں نے کو ریکویسٹ کی، میں خدا کے واسطے میری نہ اتنی اوقات ہے نہ میرا اتنا تجربہ ہے کہ محسن صاحب کے کلام میں میرا نام لگ سکے. وہ بڑے آدمی تھے. ویسے یہ نا میں بھی ریکویسٹ کروں گا کہ جناب یہ ادھر ادھر کے نام لے کے تو ان کی بیچاروں کی روحیں جو ہیں وہ اس وقت وہ کیا سوچ رہی ہوگی کہ یار ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. تو جس چیز کا نہیں پتہ تھا کہ سنی سنائی بات کو یا جس کے پر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے اس کو آگے پھیلانا یہ غلط ہے. اصل خالق کا نام تخلیق کے ساتھ ہونا چاہیے بس. خالق کا نام بچہ میرا ہے اور نام کسی اور کا ہو میں برداشت نہیں کر سکتا. کتنا برا بچہ کسی کا ہو نام میں اپنا لگاؤں تو وہ برداشت نہیں کرے اور بات بھی نامعقول ہے. جناب غزل پیش خدمت ہے کہ وہ ثمر تھا میری دعاؤں کا، وہ ثمر تھا میری دعاؤں، اسے کس نے اپنا بنا لیا. وہ ثمر تھا میری دعاؤں کا، اسے کس نے اپنا بنا لیا. میری آنکھ کس نے اجاڑ دی، میرا خواب کس نے چرا لیا. اور تجھے کیا بتائیں کہ دل نشیں تیرے عشق میں تیری یاد میں. تجھے کیا بتائیں کہ دل نشیں تیرے عشق میں تیری یاد میں. کبھی گفتگو رہی پھول سے، کبھی چاند چھت پہ بلا لیا. اور مجھے پہلے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. مجھے پہلے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. کبھی جل گئیں تیری روٹیاں، کبھی ہاتھ تو نے جلا لیا. مجھے پہلے پہلے جو دیکھ کر تیرا حال تھا مجھے یاد ہے. کبھی جل گئیں تیری روٹیاں، کبھی ہاتھ تو نے جلا لیا. اور میرے دشمنوں کی نظر میں بھی میرا قد بڑا ہی رہا سدا. میرے دشمنوں کی نظر میں بھی میرا قد بڑا ہی رہا سدا. میری ماں کی پیاری دعاؤں نے مجھے ذلتوں سے بچا لیا. کیا بات ہے. اور نہ مثال کوئی نہ مشورہ کہ یہ بات دل کی ہے نیرا. نہ مثال کوئی نہ مشورہ کہ یہ بات دل کی ہے نیرا. جہاں اس کا حکم ہوا مجھے وہیں میں نے سر کو جھکا لیا، وہیں میں نے سر کو جھکا لیا. کیا بات ہے، زبردست جی. ناظرین اس کے بعد اگر میں کچھ کہوں گا تو وہ زیادتی ہوگی.
शहबाज नैयर साहब से जो आपने गज़ल सुनी, तो आखिर में मैं अपने मेहमानों का एक दफ़ा फिर जो है बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। इनका तहे दिल से जो है मशकूर हूँ कि वो मेरी एक कॉल पर आए। आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपका भी आपकी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इज़्ज़त बख्शी। तो नाज़रीन, अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, चलते चलते अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।